इस वीडियो में हम पढ़ेंगे पेयर ऑफ वर्ड्स के बारे में। पेयर कहते हैं जोड़ी को और वर्ड्स का मतलब है अल्फाज। तो पेयर ऑफ वर्ड्स ऐसे दो अल्फाज की जोड़ी होती है जो कि सुनने में मिलते जुलते होते हैं, यानी उनकी आवाज़ें सिमिलर होती हैं, मिलती जुलती होती हैं, लेकिन उनके स्पेलिंग और मानी मुख्तलिफ होते हैं। मिसाल के तौर पर BEAR बेयर और BARE बेयर। इन आवाज़ों के मिलने की वजह से अक्सर कन्फ्यूजन भी हो जाती है कि किस जगह पर कौन सा लफ्ज़ इस्तेमाल करना सही होगा। तो इन अल्फाज को हम उनके मानी और जुमलों की मदद से समझने की कोशिश करते हैं। जैसे कि BEAR बेयर का मतलब होता है टू एक्सेप्ट और टॉलरेट, यानी कि किसी चीज़ को मानना या फिर बर्दाश्त करना। इसके लिए उर्दू में झेलना का लफ्ज़ भी इस्तेमाल किया जाता है। सेंटेंस की मदद से समझते हैं। I cannot bear the noise. I cannot यानी मैं नहीं कर सकती, bear बर्दाश्त या झेलना, the noise शोर। I cannot bear the noise यानी मैं शोर को बर्दाश्त नहीं कर सकती। और BARE bear का मतलब होता है not covered। जो चीज़ ढकी हुई नहीं होती उसको bear कहते हैं। He was running on the road with bare feet. He was running on the road यानी कि वो सड़क पर भाग रहा था with bare feet नंगे पैरों के साथ। He was running on the road with bare feet वो नंगे पैरों के साथ रोड पर भाग रहा था। अगला लफ्ज़ है FAIR fair। fair जिसका मतलब है राइट और रीजनेबल, यानी कि सही, मुनसिफाना या फिर जायज़ रवैये को फेयर कहा जाता है। अ टीचर मस्ट बी फेयर विद हिज स्टूडेंट्स। अ टीचर मस्ट बी फेयर यानी कि उस्ताद को इंसाफ पसंद या फिर जायज़ रवैया रखना चाहिए विद हिज स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स कहते हैं शागिर्दों को। अ टीचर मस्ट बी फेयर विद हिज स्टूडेंट्स यानी कि एक उस्ताद को अपने शागिर्दों के साथ मुनसिफाना रवैया रखना चाहिए। और FARE फेयर का मतलब होता है द मनी दैट यू पे फॉर अ जर्नी, यानी कि सफ़र करने का जो आप किराया देते हैं किसी सवारी का, वो फेयर कहलाता है। सेंटेंस देख लेते हैं। ही कुड नॉट अफोर्ड द रेलवे फेयर। ही कुड नॉट अफोर्ड यानी कि वो नहीं दे सकता था द रेलवे फेयर रेलगाड़ी का किराया। ही कुड नॉट अफोर्ड द रेलवे फेयर यानी कि वो रेलगाड़ी का किराया देने की इस्तात नहीं रखता था या फिर वो किराया देने के काबिल नहीं था। अगला लफ्ज़ है टेल। TAIL टेल। और टेल कहते हैं पार्ट ऑफ एन एनिमल्स बॉडी, किसी जानवर की दुम को टेल कहा जाता है। सेंटेंस देख लेते हैं। रैबिट्स हैव लॉन्ग ईयर्स एंड शॉर्ट टेल्स। रैबिट्स हैव लॉन्ग ईयर्स यानी कि खरगोशों के कान लंबे होते हैं एंड शॉर्ट टेल्स और दुम छोटी होती है। रैबिट्स हैव लॉन्ग ईयर्स एंड शॉर्ट टेल्स। खरगोशों के कान लंबे जबकि दुम छोटी होती हैं। इसी तरह से TALE मिलकर बनाते हैं टेल। और टेल का मतलब होता है अ स्टोरी, एक कहानी। सेंटेंस देख लेते हैं। द चिल्ड्रन loved listening to fairy tales. The children love यानी कि बच्चे सुनना पसंद करते हैं टू fairy tales यानी कि परियों की कहानियों को। The children love listening to fairy tales. बच्चे परियों की कहानियाँ सुनना पसंद करते हैं।
اگلا پیر ہے FLOOR فلور، جس کا مطلب ہوتا ہے the flat surface on which you walk، یعنی کہ فرش کو فلور کہا جاتا ہے۔ سینٹینس دیکھ لیتے ہیں۔ the children sat on the floor، the children sat یعنی کہ بچے بیٹھے on the floor فرش پر۔ the children sat on the floor، بچے فرش پر بیٹھے۔ اور فلور کے ساتھ دوسرا لفظ ہے flour، FLOUR flour، اور فلاور کہتے ہیں پاؤڈر میڈ فرام گرین، یعنی کہ جو آٹا ہوتا ہے پاؤڈر کی فارم میں، گندم، چنے، مکئی یا پھر کسی چیز کو بھی جب پاؤڈر کی فارم میں اس کا آٹا بنا دیا جاتا ہے تو اس کو فلاور کہتے ہیں، فلاور۔ She made some cookies with sugar, flour and butter۔ She made some cookies یعنی کہ اس نے کچھ کوکیز یعنی بسکٹ بنائے with sugar چینی کے ساتھ، flour آٹا یا میدا، and butter اور مکھن۔ She made some cookies with sugar, flour and butter۔ اس نے کچھ چینی، میدے اور مکھن کے ساتھ کوکیز بنائی۔ BIRTH برتھ، اور برتھ کا مطلب ہوتا ہے the beginning of life، یعنی زندگی کی جو شروعات ہوتی ہے، جو ہماری پیدائش ہوتی ہے، اس کو برتھ کہا جاتا ہے۔ She was very happy on the birth of her son۔ She was very happy یعنی وہ بہت خوش تھی on the birth of her son، اس کے بیٹے کی پیدائش پر۔ She was very happy on the birth of her son، وہ اپنے بیٹے کی پیدائش پر بہت خوش تھی۔ اور اسی طرح سے BERTH ہوتا ہے برتھ، جس کا مطلب ہوتا ہے a bed in a boat, train, etc۔ کسی کشتی یا پھر ٹرین وغیرہ میں مسافروں کے آرام کرنے کے لیے جو بیڈ سا لگا ہوتا ہے اس کو برتھ کہتے ہیں۔ The passenger was sleeping on the berth۔ The passenger was sleeping یعنی کہ مسافر سو رہا تھا on the berth، برتھ پر۔ The passenger was sleeping on the berth، مسافر برتھ پر سو رہا تھا۔ اگلا لفظ ہے PRINCIPAL پرنسپل، پرنسپل، اور پرنسپل کا مطلب ہوتا ہے the person in charge of a school، اسکول کا جو صدر ہوتا ہے، ایسا شخص جو کسی اسکول کا نظام چلاتا ہے اور اس کے ماتحت سب ٹیچرز وغیرہ کام کرتے ہیں، اس شخص کو اسکول کا پرنسپل کہا جاتا ہے۔ سینٹینس دیکھ لیتے ہیں۔ Our principal made a long speech۔ Our principal made یعنی ہمارے پرنسپل نے کی a long speech، ایک لمبی تقریر۔ Our principal made a long speech، ہمارے پرنسپل نے ایک لمبی تقریر کی۔ اور پرنسپل کے ساتھ ہی جو لفظ پیر بناتا ہے وہ ہے پرنسپل، PRINCIPLE پرنسپل، اور اس پرنسپل کا مطلب ہوتا ہے بیسک آئیڈیا اور رول، جو اہم اصول یا پھر کوئی قانون ہوتا ہے جس کے مطابق کام کیا جاتا ہے، اس کو پرنسپل کہتے ہیں۔ You must act according to your principles۔ You must act یعنی کہ آپ لازمی عمل کریں according to your principles، اپنے اصولوں کے مطابق۔ You must act according to your principles، آپ اپنے اصولوں کے مطابق عمل کریں۔ تو یہاں پر یہ ویڈیو مکمل ہو گئی۔ اس ویڈیو میں ہم نے جانا کہ کچھ ایسے الفاظ بھی ہوتے ہیں جو کہ سننے میں ملتے جلتے لگتے ہیں اور ان کی وجہ سے کنفیوژن بھی ہو جاتی ہے کہ کہاں پر کون سا لفظ استعمال کرنا ہے، لیکن ان الفاظ کے سپیلنگ اور معنی جو ہیں وہ ایک دوسرے سے مختلف ہوتے ہیں، اور اسی لیے ہم نے ان الفاظ کو ان کے معنی اور جملوں کی مدد سے سمجھنے کی کوشش کی۔ اب آپ اس ویڈیو کو ری پلے کیجیے اور ساتھ ساتھ پڑھنے، لکھنے اور سیکھنے کا عمل جاری رکھیے۔